तिरमिज़ी की रिवायत है, बनी इसराइल में एक नौजवान था किफल, रोजाना नई लड़की अपने कमरे में लाता था। शराब और लड़की उसकी जिंदगी थी। एक रात एक लड़की को लेकर आया, 60 दीनार। 60 दीनार पाकिस्तान का 12 लाख रुपया बनता है, और आपका 1 लाख बनता है। 1 लाख रैंड देकर वो एक लड़की को लेकर आता है। जब कमरा बंद किया तो देखा वो लड़की रो रही थी। तो किफल कहता है, मैं जबरदस्ती तो नहीं लेकर आया, डील करके लाया हूं। तो वो रोते बोली, किफल तवाइफ नहीं हूं, गरीब हूं, मुझे गुर्बत ने इज्जत बेचने तक पहुंचा दिया। वो औरत रोने लगी, वो लड़की रोने लगी, किफल इज्जतदार हो, मुझे गुर्बत ने तवाइफ बना दिया है। तो किफल रो पड़ा और कहने लगा, मेरी बहन जिस इज्जत से आई थी चली जा, जो पैसे दिए हैं जा अपनी गुर्बत मिटा, हदिया 60 दिनार 1 लाख रेंट बनता है, जा अपनी गुर्बत मिटा और मेरे लिए दुआ कर, मैं बहुत गंदा इंसान, मैं तेरे आंसुओं को देखकर मैं भी तौबा करता। वो लड़की घर पहुंची, पीछे किफल मर गया। उसको नहीं पता मौत आई खड़ी है सर पे, वो मर गया। अल्लाह आखिरत से पर्दा नहीं उठाया अल्लाह ने। वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौम युबअसून, पर्दा है। मर गया, कैसे मरा, किस हाल में मरा, कुछ पता नहीं है। उसकी कदरदानी पे कुर्बान जाऊं। कल अगर ये मुर्दा मिलता ना अपने घर में, इसको किसी ने उठाना नहीं था, कमरे में ही दबा देना था, वहीं पत्थरों में इसको दबा देना था। ये ऐसा इंसान था, लेकिन वो तो तौबा कर चुका था। और तौबा के बाद की जिंदगी 15 मिनट, आधा घंटा, घंटा, सवा घंटा, 2 घंटे है। और 30 साल की जिंदगी जिना और शराब में है। और आधे घंटे की जिंदगी में सिर्फ नीयत की है। कल तक तो भी सूरज में नहीं देखा और मौत ने आके उठा लिया। सुबह जब हुई तो लोगों ने देखा किफल के गेट पे लिखा हुआ था, इन्नल्लाह क़द गफ़र लिल किफ़ल। लोगों, अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया। ये क्यों लिखवाया? ये क्यों लिखवाया? इसलिए लिखवाया कि अब ये हमारा दोस्त है और इसको इज्जत से हमारे पास पहुंचाओ। ये शराबी भी था, ये जाने भी था, ये सब कुछ। तो इससे बड़ा कदरदान कोई है कि नेकी करने का एक दिन उसके पास नहीं। अभी आज उसने नियत की है कि आज के बाद मैं नेक बन के जिंदगी गुजारूंगा, और मौत ने मोहलत नहीं दी। खाली नियत पर मेरे अल्लाह ने क्या कर दिया, इतना बड़ा मेन गेट पे नूरानी सतर से लिखा हुआ था, इन्नल्लाह क़द गफ़र लिल किफ़ल। अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया। यानी जाओ, इसको इज्जत के साथ लेकर आओ और मेरे दरबार में पहुंचाओ। ये अल्लाह है। मैं कहा करता हूं, जब मालदार लोग ज़कात नहीं देते तो गरीबों की बेटियां तवाइफ बन जाती। जब मालदार लोग अपने जन्नत बना दुनिया को जन्नत बनाते हैं और गरीबों को भूल जाते हैं, तो गरीबों की बेटियों की इज्जतें यूं नीलाम होती हैं। वो सारी जिंदगी के लिए तवाइफ का दाग अपने माथे पे लेती हैं और जिंदगी भर इज्जत का एक लम्हा नहीं गुजार सकती। और तवाइफों से खेलने वाले वो वैसे ही मिस्टर रहते हैं, वो वैसे ही हिज हाइनेस रहते हैं, वैसे योर ऑनर रहते हैं। एक बच्ची की इज्जत बर्बाद हो गई और इस खबीस की इज्जत वैसे के वैसे है। इसलिए तो मेरे अल्लाह ने क़यामत का दिन रखा है। इसलिए तो मेरे अल्लाह ने क़यामत का दिन रखा है। हाय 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 हाय, ऐसे तो नहीं हुसैन सर कटवा के नेजों पे चढ़ गए और आले रसूल घसीटे गए और बोटी बोटी उनके हो गई कि अल्लाह को नहीं छोड़ना, बाकी सब छोड़ देंगे। जिस उम्मत के पास करबला की तारीख हो, वो उम्मत नमाज छोड़ दे, वो उम्मत झूठ बोले, शराब पी, जिना करे। जला दो अपनी तारीख को, जला दो अपनी किताबों को, जला दो अपनी मिरास को। जो करना फिर जो मर्जी करो, भुला दो हुसैन की कुर्बानी। ये कोई जिंदगी है जो हम गुजार रहे हैं? बनु इसराइल में एक नौजवान अपनी बदमाशी और अय्याशी की वजह से बहुत ज्यादा बदनाम हो गया, तो लोगों ने उसे घर से और शहर से निकाल दिया। शहर से बाहर निकला, कुछ अरसे बाद खाने पीने के असबाब खत्म हुए तो मौत ने आ घेरा। अब उसने बेकरार होकर, उधर सब बाइकाट कर चुके थे, कोई उसके करीब नहीं जाएगा। तो जब मौत ने पकड़ा तो इधर देखा कोई है मददगार नहीं, इधर देखा कोई है कोई नहीं, तो
आगे देखा, पीछे देखा, दाएं देखा, बाएं देखा, कोई नहीं है, तो फिर उसने यूं आसमान को देखा और कहने लगा, या मन ला तदुर्रुहु ज़ुनूब वला तनकुसुहुल मग़फ़िरा, ऐ वो ज़ात जिसको माफ करने से कोई कमी नहीं आती और गुनाह करने से उसकी जात में कोई किसी किस्म की कमी नहीं आती। देख, मुझे सब ने छोड़ दिया है, तेरे पास आने का वक्त है, मुझे माफ कर दे। मैंने तेरे बंदों से सुना है तू बड़ा गफूर और रहीम है। जान निकल गई। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, मूसा, मेरा एक दोस्त वो जंगल में मर गया है, जाओ उसके जनाजे का इंतजाम करो और ऐलान कर दो जो उसके जनाजे में शरीक होगा उसको भी माफ कर दूंगा। कौन? जिंदगी में सिवाय गुनाहों के है कुछ नहीं, और आखिर वक्त की मिन्नत और खुशामद पे क्या फैसले हो रहे हैं। लोगों ने दौड़ लगाई, आगे देखा तो वही नौजवान शराबी, जानी, जुआरी, भेड़ा। मूसा, ये तो वो है जिसको हमने शहर से निकाल दिया था, तो ये ऐसा वली कैसे हो गया कि हम इसके जनाजे में आएंगे तो बख्शे जाएंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, या अल्लाह, तेरे बंदे कह रहे हैं कि ये बहुत बुरा है, तू कह रहा है मेरा दोस्त है, तो मैं क्या करूं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा, ये सच कह रहे हैं और मैं भी ठीक कह रहा हूं। ये ऐसा ही था जैसे ये कह रहे हैं, लेकिन जब इस पर मौत आई, इसने दाएं देखा, इसे कोई नजर न आया, इसने बाएं देखा, इसे कोई नजर न आया, इसने फिर मेरी तरफ देखा। तो मूसा, मेरी गैरत ने गवारा ना किया कि जिसको सब छोड़ जाएं और वो बेबसी में मुझे पुकारे और मैं उसकी पुकार पे लब्बैक न कहूं। मूसा, इसने तो सिर्फ अपनी बख्शिश मांगी, मुझे मेरी इज्जत की कसम, अगर आज मुझसे पूरी दुनिया के इंसानों की बख्शिश मांगता तो मैं इसकी तुफैल सबको माफ कर देता। मेरे अजीजों, अल्लाह के वास्ते अपने अल्लाह से दोस्ती कर लो, अपने अल्लाह को अपना बना लो। उसको अपना बनाना दुनिया का सबसे आसान काम है कि तुम उससे दोस्ती लगा के टूट भी जाए, फिर तौबा करो, वो फिर माफ कर देता है, फिर टूट जाए, फिर तौबा करो, वो फिर माफ कर देता है। ये रॉड है, ये 1 2 3 4 5 6 7 8, यहां से 7 8 जगह से टूट जाए, हम इसको वेल्ड करेंगे, वेल्ड करके फिर उसको पेंट करेंगे तो ये सीधा हो जाएगा, लेकिन वो हमें पॉइंट नजर आएगा, ये टूटा हुआ है, ये टूटा हुआ है, ये टूटा हुआ है। ठीक है ना मेरी बात। एक अब अल्लाह की सुनो, इन इस्तिकालनी अकल तो ला, मेरा बंदा तू अपनी तौबा का बर्तन तोड़ के ला, 1 दफा नहीं, 100 दफा नहीं, 1000 दफा नहीं, लाख दफा। जब टूटे आया, जब टूटा आया, जब टूटा आया, अब ये 10,000वीं दफा या 10 लाखवीं दफा तौबा का बर्तन उसके पल्ले क्या रह गया, टुकड़े टुकड़े नहीं, पुर्जे पुर्जे हो गया। मेरा लगा था अकल तो ला, जब मैं तुझे माफ करूंगा तो ऐसा बना दूंगा कि जोड़ नजर ही नहीं आएगा। ये इनको भी नहीं पता चल, जो यहाँ बैठे हुए करामन खातबीन, ये भी समझेंगे इसने तो कोई तौबा तोड़ी ही नहीं है, तो है ही सलामती वाली तौबा। ये मेरे आपके अल्लाह का मामला है अपने बंदे के साथ। ये अल्लाह है, ये अल्लाह है, जहां मर्जी रहो, जो मर्जी करो, अल्लाह को राजी करके जिंदगी गुजारो, वरना बर्बादी के सिवा कुछ ना मिलेगा। ये धोखे का घर है दुनिया, ये मच्छर का पर है दुनिया, ये मकड़ी का जाला है। यहाँ हुसैन जैसों के सर कट के नेजों पे चढ़ गए, और यजीद जैसे नापाक, और शिमर जैसे नापाक, और इब्न ज़ियाद जैसे नापाक इंसान तख्ते शाही पर बैठे नजर आते हैं। ये इम्तिहान की जगह है, तो हिर्स हवस को छोड़ मियां, मत देश बदेश तेरे मारा, कज़्ज़ाक अजल का लूटे है, दिन रात बजा कर नकारा। क्या बदिया भैंसा बैल शुतर, क्या गूनी पिल्ला सर भारा, क्या गेहूं चावल मोठ मटर, क्या आग धुआं और अंगारा, सब ठाठ पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बंजारा। जाओ कब्रिस्तान देखो, टूटी कब्रें देखो, उजड़े घर देखो, शिकस्ता हवेलियां देखो, मुर्दा खोपड़ियां देखो, चमकती गाड़ियां ना देखो, धोखा खा जाएगा। बड़े बड़े घर ना देखो, धोखे में आ जाओगे। बड़े बड़े पार्क ना देखो, धोखे में आ जाओगे और समझोगे यही सब कुछ है। ये कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है। ये मिट जाने का घर है, बर्बाद हो जाने का घर है, खत्म हो जाने का घर है। आंख बंद होने दो, फिर तुम्हें नजर आएगा दुनिया क्या है और आखिरत क्या है। मेरे अजीजों, मेरे अजीजों, आपको देखकर मेरा ईमान बढ़ रहा है कि मेरे महबूब की उम्मत की इतनी नौजवान नस्ल आज अल्लाह उसके रसूल की बात सुनने आई बैठी है। सुभान अल्लाह। मैं आज से 27 साल पहले आया था,
500 आदमी नहीं इकट्ठे होते थे। मैं आज क्या देख रहा हूं, जैसे मुझे लगता है मैं ख्वाब देख रहा हूं। तो मेरी ये दरख्वास्त है, ये मेरी फरियाद है, मैं झोली फैला रहा हूं। अल्लाह से दोस्ती लगा लो, अल्लाह से दोस्ती लगा लो, अल्लाह से दोस्ती लगा लो, अल्लाह से दोस्ती लगा लो। और अल्लाह से दोस्ती लगाना दुनिया का सबसे आसान काम है। इंसानों से दोस्ती लगाना मुश्किल काम है, क्योंकि इंसान बेवफा है, इंसान की असल बेवफा है। और सारी जिंदगी वफा करो और एक छोटी सी खता कर दो तो तेरी वफाओं पे तेरा दोस्त कांटा फेर देगा, तेरी दोस्ती को आग में लगा देगा, तेरी दोस्ती को भुला के रख देगा। हाँ, और मेरे अल्लाह की सारी जिंदगी बेवफाई कर, इधर सारी जिंदगी वफा कर और एक खता कर तो तेरी सारी वफाओं पे तेरा दोस्त ऐसे चाकू फेर देगा, छुरी फेर देगा, नाइफ फेर देगा, तेरी सारी वफाओं को गद्दारी में तब्दील कर देगा। दिन रात के किस्से हैं, दिन रात के किस्से हैं। शायद ही किसी गुलाम ने बदर जैसी वफा की हो अब्दुर्रहमान अद-दाखिल के साथ, लेकिन आखिर अंजाम क्या था कि बदर कैद में था और अब्दुर्रहमान तख्त पर था। यही दुनिया का अंजाम है। तू अल्लाह के साथ बेवफाई कर और 1 साल नहीं कर, 10 साल नहीं, 100 साल नहीं, 1000 साल नहीं, करोड़ साल नहीं, इतने साल अल्लाह से बेवफाई कर कि जिसको खुद अल्लाह कह रहा है, या इब्न आदम लौ बलगत ज़ुनूबुका अनान अस्समा, मेरे बंदे और बंदी, औरत हो या तू मर्द है, तू जोहान्सबर्ग में रहता है या मुल्तान में रहता है, मक्का में रहता है या न्यूयॉर्क में रहता है, मदीना में रहता है या शंघाई में रहता है, तू इतने गुनाह कर कि जमीन से उठा और उनकी तह लगा और उनको उठाता जा, उठाता जा, उठाता जा, उठाता जा, चांद तारों को भर दे, ये सारे स्पेस को भर दे और सारे ब्लैक होल्स को भर दे और फिर अपने गुनाहों को आसमान की छत के साथ लगा दे। इसके लिए ट्रिलियन साल की उम्र भी थोड़ी है। और इसके लिए मैं कसम उठा के बताता हूं, सारे फरिश्ते गुनाहगार हो जाएं, सारे इंसान जिन्नात गुनाहगार हो जाएं और सारे इंसान जिन फरिश्ते मिलकर क़यामत तक गुनाह ही करें, रब्बे जुल जलाल की कसम, वो सूरज तक नहीं पहुंचते। आसमान तो बहुत दूर है। और मेरा अल्लाह कहता है, कोई एक हिंदी, कोई एक पाकिस्तानी, कोई एक गोरा, कोई एक काला, कोई एक औरत, कोई एक मर्द इतने गुनाह करे कि उठाते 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 आसमान की छत को लगाए। सारी दुनिया के मुफ्ती कहेंगे पक्का काफिर है, सारे कहेंगे पक्का दोज़खी है, सारे कहेंगे पक्का बेईमान है, सारे कहेंगे सबसे बड़ा बेगैरत है। और मेरा अल्लाह कहता है, मुझे आजमा, मेरी दोस्ती को आजमा। आधी जबान से कहना, या अल्लाह माफ कर, तो मैं तेरे सारे माफ कर दूंगा। वला उबाली, मुझे परवाह भी ना होगी, मुझे परवाह भी ना, वला उबाली, मुझे क्या परवाह। लन तबलुगू नफ़ई फतनफ़ऊनी वलन तबलुगू दुर्री फतदुर्रूनी, तुम सब सजदे में गिर जाओ, मुझे कोई नफा नहीं, तुम सब इनकार कर दो, मेरा कोई नुकसान नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। तुम सब के सब सजदों में गिरो तो वो बड़ा नहीं होता, हम तुम सब के सब पत्थरों के आगे गिर जाओ, वो छोटा नहीं होता। वो अपनी जात में आलिमुल गैब व शहादतिल कबीरुल मुतआल है, वो अपनी जात में बड़ा है, उसको मेरी मोहताजी नहीं है, मेरा मोहताज नहीं है। मेरे भाइयों, अल्लाह से दोस्ती लगाओ। और कितना आसान है, सारी जिंदगी के गुनाह करके और एक दफा कह दो, या अल्लाह तौबा, एक कतरा आंसू, ये मेरा कुर्ता है ना, इसको धोने के लिए 1 बाल्टी पानी चाहिए, कम से कम 1 बाल्टी पानी चाहिए। लेकिन 80 साल के गुनाहों को धोने के लिए अल्लाह कहता, आंसू का 1 कतरा जो तेरी आंख में ही रहे, बाहर ना निकले, इतना दे दे, मैं तेरे 80 साल के गुनाह धो दूंगा। एक आदमी कहता है, जी मुझे तो रोना ही नहीं आता। कई लोग मिलते हैं, कहा मुझे तो रोना ही नहीं आता। तो मैं कहता हूं हाय कर सकते हो? कहा जी हाय कर सकते। मैं कहा यूं कह दे, हाय मेरे अल्लाह मुझे माफ कर दे, तो तेरी हाय तेरे 1000 साल के गुनाह धो देगी, तेरे करोड़ साल के गुनाह धो देगी। देखो तो सही, वास्ता किससे है? करीम से। मुझे बताओ, मैं डॉक्टर मुबीन पे नाराज हो जाऊं, ये मुझे मनाने आए, तो मैं इसको वेलकम करूंगा या दरवाजा नहीं खोलूंगा? बोलो क्या करूंगा? वेलकम तो नहीं करूंगा ना, मैं कहूंगा जाओ दफा हो जाओ, क्या मुंह उठा के आ गए हो? चलो हम तो दोस्त हैं। मेरी मां नाराज हो जाए, मैं मनाने जाऊंगा, मुंह उधर करके बैठ जाएगी, मिन्नतें करवाएगी, पैर पकड़वाएगी, खुशामदें करवाएगी, फिर माफ कर। और मेरा अल्लाह क्या कहता, मन तक़र्रब इलैहि, सारी जिंदगी शराब जिना में गुजार दी, दांत टूट गए, बाल सफेद हो गए,
کمر جھک گئی. اب اس کو خیال آیا توبہ کروں, لوگوں نے تانے دیے, جا جا اب تیری توبہ, اب تیری توبہ. تو شرم نہیں آتی؟ کعبہ کے سنوں سے جاؤ کہ غالب شرم تم کو مگر نہیں آتی. تو اور کہاں جانا ہے؟ اور کہاں نہ کہیں جہاں میں اما ملی, جو اما ملی تو کہاں ملی. میرے جرم خانہ خراب, تیرے عفو بندہ نواز, کدھر جائیں؟ ایک ہی تو جگہ ہے, 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, تو حج پہ ہی تو جانا ہے, اور کہاں جانا ہے؟ کہاں جہاں معافی ملتی ہے وہاں جانا ہے. تم میں اتنے گناہ کریں کہ ایک ایک بال گناہوں میں جکڑا جائے, اور پھر ہم جا رہے ہیں. کہاں جا رہے ہو؟ میں مسجد جا رہا ہوں اللہ سے صلح کرنے. تو کہے گا یہ منہ اور مسور کی دال, اس عمر میں تیری توبہ. اور میرے اللہ کی خبر کیا آئی ہے؟ میرے اللہ کی خبر کیا آئی ہے؟ من تقرب الی تلقیتہ من بعید, جو مجھے منانے آتا ہے میں پہلے کھڑا ہو کر اس کا استقبال کرتا ہوں. آ جا, تیرے تو مینوں اڈیکا ہیں, تو کدے آؤں ہن تائیں کتھے آؤں؟ آ جا میرا بندہ, تیرے واسطے تو میرے دروازے کھلے ہوئے ہیں. کدے نکل گیا ہوں, کتھے ٹر گیا ہوں, کہاں چلے گئے تھے؟ تلقیتہ من بعید. کوئی ہے بتاؤ, کوئی ہے ایسا؟ کوئی دوست, کوئی بھائی, کوئی بیٹا, کوئی ماں, کوئی بیگم, کوئی خامن, کوئی باپ, کوئی حکمران کہ تم روٹھے کو منانے جاؤ اور کہے ویلکم, مرحبا. اور وہ جس کو کسی کی ضرورت نہیں, نبیوں کا محتاج نہیں, کسی کے سجدوں کا محتاج نہیں, فرشتوں کا محتاج نہیں, اس کو منانے جو, اس کو تو ضرورت ہی کوئی نہیں ہے, پھر کیوں میرا استقبال کرتا ہے؟ میرے عزیزوں, نوجوانوں, میرے بھائیوں, آؤ ہم اللہ کو منانے والی زندگی کی آج ابتدا کریں. نیت کرتے ہو تو آؤ یہاں بیٹھے بیٹھے ہم توبہ کریں کہ یا اللہ جو ہوا بس ہو گیا, آئندہ نہیں کریں گے, معاف کر دے. تو توبہ کی نیت کرتے ہو؟ ٹوٹ جائے تو پریشانی کی بات نہیں, پھر توبہ کر لیں گے. پھر ٹوٹ گئی پھر کر لیں گے. پھر ٹوٹ, ما لم یغرغر, جب تک موت نہیں آتی ہر دفعہ کی توبہ ایسے ہی قبول ہے جیسے پہلی قبول ہے. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ کہو میرے ساتھ, یا اللہ میری توبہ. پھر کہو زور سے, یا اللہ میری توبہ. پھر کہو یا اللہ میری توبہ. یہ 3 لفظ آپ سے میں نے بلوائے ہیں, اگر دل سے بولے ہو تو اللہ کی قسم مبارک ہو, آپ سب ایسے بیٹھو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکلے. سب معاف. 15 سے 85 سال کی عمر والے نظر آ رہے ہیں, سب معاف. اب باہر جا کر کچھ نیا پیپر حل کرو گے, کچھ نیا لکھو گے تو لکھو گے آج تک اس وقت اس لمحے 2:53 پر سارے معاف ہو گئے, سارے معاف ہو گئے. اور اس وقت یہ حال فرشتوں سے بھرا ہوا ہے, وہ تمہیں دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں, تمہارے بوسے لے رہے ہیں, اور عرش تک گونج پڑ گئی ہے کہ میرے خیال میں یہ ساؤتھ افریقہ کی تاریخ کا پہلا ہی اتنا بڑا اجتماع ہوگا کہ اتنے اہل ایمان کٹھے ہیں اور سب نے کہا یا اللہ میری توبہ. آج اس پورے ملک پہ رحمت ہی رحمت چھائی ہوئی ہے, تمہارے اوپر بھی رحمت چھائی ہوئی ہے, اور جنت کی حوروں نے بھی دروازے کھول کر تمہیں پیار سے دیکھا ہے, دیکھ رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی جنت کو ایسے ہی لوگوں کے لیے تیار کیا ہے جو اس کو راضی کرتے ہوئے چلتے ہیں, ٹھوکر کھاتے ہیں پھر سنبھلتے ہیں, ٹھوکر کھاتے ہیں پھر سنبھلتے ہیں, توبہ کرتے ہیں پھر چلتے ہیں, ٹوٹ جاتی ہے پھر کرتے ہیں, اور اپنے اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کی منزل بناتے ہیں. اور اللہ تک پہنچنے کا جو راستہ ہے وہ ہے محمد الرسول اللہ. اللہ تک پہنچنے کا راستہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کلمے کا 7 والا حصہ لا الہ الا اللہ, آگے بولو, زور سے بولو. لفظ اللہ 4 حرف ہیں, کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں. لفظ محمد 4 حرف ہیں, کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں. لفظ احمد 4 حرف ہیں, کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں. اللہ نے اپنے نام میں نقطے والا حرف نہیں دیا, اپنے حبیب کے نام میں نقطے والا حرف نہیں لیا. خدا پہ نقطہ ہے خا کا. جب اللہ تعالیٰ نے کلمہ جوڑا, اللہ 4 حرف, جمع محمد 4 حرف, جمع احمد 4 حرف, 12, یہ 12 ہو گئے. جب اللہ نے کلمہ جوڑا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہے اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف ہے. تول کے دیا اور اعلان کیا کہ اللہ تک آنے کا راستہ محمدی بنو. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ, محمد الرسول اللہ ویزا. ساؤتھ افریقہ آئے تو ویزا لے کر آئے ہیں, ایسے نہیں آئے ہیں.
तुम कहीं जाओगे तो वीजा लेना पड़ेगा। मेरा अल्लाह कहता है मेरी जन्नत में आना है तो मोहम्मदी वीजा लेकर आओ, दिखाना पड़ेगा, वरना वहीं से वापस। जन्नत मेरे रब का मेहमान खाना है। सबसे छोटा जन्नती, सबसे छोटा। जैसे ये नहीं रास्ते में घर नजर आते, वो एक कमरा बना होता है, वो एक झोंपड़ा सा जो भी रास्ते में बने होते हैं गरीबों के घर, एक झोंपड़ा। जन्नत का एक झोंपड़ा, जन्नत का एक अपार्टमेंट, सबसे छोटी जन्नत कितनी बड़ी होगी? इस दुनिया से 10 गुना बड़ी होगी। 24,000 किलोमीटर का ये फुटबॉल है दुनिया। इसके साथ एक सिफर और लगाओ तो 2,40,000 बनता है, 2,40,000 मील बनता है। तो सबसे छोटी जन्नत इस दुनिया से 10 गुना बड़ी। और वो आदमी आपने फरमाया वो जन्नत से, जहन्नुम से सबसे आखिर में निकलेगा। सारे निकल जाएंगे, उसकी बारी नहीं आएगी। सब निकल जाएंगे, उसकी बारी नहीं आएगी। नबी की सिफारिश, फिर औलिया की सिफारिश, फिर मुजाहिदीन की, फिर शुहदा की, फिर मुबल्लिगीन की, फिर उलमा की, फिर अल्लाह के नेक बंदों की, फिर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फिर उसके बाद अल्लाह 3 दफा खुद जहन्नुम से निकालेगा, उसका नंबर फिर भी नहीं लगेगा, इतना कमजोर ईमान होगा। अब उसके ईमान की कीमत लगने लगी है, तो अल्लाह ताला उसे फरमाएंगे मेरे बंदे तुझे जन्नत दे दूं? कहेगा या अल्लाह दे दे। तो अल्लाह ताला उसको एक जगह पहुंचा देगा, उसकी अपनी जन्नत नहीं, नीचे वाले, और उसको एक जन्नत और दिखा देगा। थोड़ी देर तो वो सब्र करेगा, फिर कहेगा या अल्लाह ये नहीं वो चाहिए। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे फिर और तो नहीं मांगोगे? कहने नहीं, तेरी कसम और नहीं मांगता। अल्लाह वहां से ऊपर पहुंचा देगा और एक जन्नत और दिखा देगा। जो थोड़ी देर उसको देखता रहेगा वो ज्यादा खूबसूरत है, थोड़ी खूबसूरत, फिर कहेगा या अल्लाह ये नहीं वो दे। तो अल्लाह फरमाएंगे फिर आप दोबारा मांगोगे? कहने नहीं, अब नहीं मांगता, तेरी कसम अब नहीं मांगता। एक और दिखा देगा। जब उसको देखेगा तो फिर थोड़ी देर तो चुप रहेगा, फिर कहेगा या अल्लाह ये नहीं वो चाहिए। आदमी पैदल होता है तो कहता है या अल्लाह साइकिल ही दे दे। साइकिल मिल जाता है तो कहता मोटरसाइकिल दे दे। मोटरसाइकिल मिल जाए तो कहता कोई गाड़ी दे दे, चाहे छोटी सारी हो, चाहे सुजुकी हो, छोटी सारी हो। जब वो मिल जाती फिर कहता बड़ी दे दे। जब वो मिल जाती कहता जहाज दे दे। इंसानी फितरत है। तो फिर अल्लाह ताला आखिर में ना उसको उसकी असली जन्नत दिखाएगा। जब असली जन्नत देखेगा तो अब 3-4 दफा वादे तोड़ चुका है, तो देखकर सब्र तो आएगा नहीं, लेकिन बोलेगा नहीं, डर जाएगा। तो अल्लाह कहेगा मांगते क्यों नहीं हो? मांगते क्यों नहीं हो? वो डरा बैठा है कि कहीं रिवर्स गियर ना लग जाए, चलो वापस। इस वास्ते वो चुप बैठा हुआ है। तो वो फिर अल्लाह कहेगा मांगते नहीं हो? कहेगा या अल्लाह शर्म आती है, बहुत कसम तोड़ी है, अब शर्म आती। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अच्छा तू बता, मैंने जिस दिन दुनिया पैदा की थी उसको 10 टाइम करके तुम्हें दे दूं, राजी हो? वो कहेगा या अल्लाह मेरे साथ मजाक तो ना करो, मेरे साथ मजाक तो ना करो। अल्लाह ताला कहेंगे मजाक नहीं कर रहा हूं, इतनी बड़ी जन्नत तेरे लिए तैयार है। ये अपार्टमेंट है जन्नत, अपार्टमेंट। ये उसकी बात आपको बता रहा हूं। अच्छा, जब अल्लाह ताला उसको पहुंचाएगा ना दरवाजे पर, तो अब अल्लाह इसके साथ दिल लगी फरमाएंगे। क्या करेंगे? जन्नत में जाने लगेगा तो आगे सारी फुल, जगह ही कोई नहीं ना, तो वापस आ जाएगा, खड़े हो जाएगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे जाओ ना। वो जाएगा, फिर देखेगा तो सारी फुल, जैसे अब ये सारा मजमा फुल बैठा है, वो लोग उधर जा रहे हैं, सारी फुल। वो फिर वापस आ जाएगा। तीसरी दफा फिर अल्लाह कहेगा जाता क्यों नहीं? तो वो कहेगा जगह तो तूने छोड़ी नहीं, मैं कहां जा, जगह तो तूने छोड़ी नहीं, मैं कहां जाऊं। अल्लाह कहेगा अच्छा अब जा, जा, अब तेरे लिए दरवाजा खुल गया। अब जब जाएगा तो असल दरवाजा खुलेगा, तो उसका नौकर खड़ा होगा, इतना हसीन कि उसको देखकर जैसे हमारे बर्रे सगीर का रिवाज, हम बड़ों के आगे थोड़ा झुक के मिलते हैं। वो कहेगा माँ माँ क्या हुआ, क्या हुआ, आप क्यों झुक रहे हैं? वो कहेगा तुम फरिश्ते हो? कहेगा नहीं मैं फरिश्ता नहीं, मैं आपका सर्वेंट हूँ, खादिम हूँ, नौकर हूँ। अच्छा इतना खूबसूरत। फिर उसको लेके वो चलेगा तो एकदम एक नूर की चमक उठेगी, ऐसे लाइट्स जबरदस्त। वो धड़म अल्लाह अकबर करके सजदे में जाएगा। उसका फिर नौकर उसको पकड़ेगा, सर सर ये आप क्या कर रहे हैं? कहेगा ये अल्लाह का नूर है जो नजर आ रहा है, सजदा कर रहा हूं।
کہے گا یہ اللہ کا نور نہیں، آپ کے گھر کی لائٹس ہیں۔ اچھا ایسے بھی گھر ہوتے ہیں؟ پھر آگے چلے گا تو 80,000 سروینٹس، 80,000 80,000 نوکر ایسے کھڑے ہوں گے گاڈ آف آنر لینے کے لیے، اور کارپیٹنگ ہوگی 40 ایئرز اس پر چل سکے گا، کارپیٹنگ پر 40 سال چلتا جائے کارپیٹ ختم نہیں ہوگا۔ تو وہ سارے اس کو مرحبا کہیں گے، ویلکم کہیں گے، اور کہیں گے آپ نے بڑی دیر لگا دی، اما آن لسیدنا ان نزورہ، آپ نے بڑی دیر لگا دی۔ وہ ان سے کہے گا شکر کرو میں آ ہی گیا، میں بڑے لتر کھا دے جے چنگے ٹھوکے نے فرشتے مینوں ٹکا ٹکا۔ تو وہ خوش ہوں گے اور ڈانس کریں گے اور میوزک بجائیں گے، اور اس کو لے کر ویسے جیسے بارات نہیں ہمارے ہاں بینڈ باجوں کے ساتھ بارات جاتی، پوری بارات بن کے بینڈ باجوں کے ساتھ اس کو لے کے چلیں گے، اور ایک میدان میں آئیں گے جس کو ادھر دیکھے گا تو نعمتیں، ادھر دیکھے گا تو نعمتیں۔ اس کو سینٹر میں ایک بہت خوبصورت تخت پڑا ہوگا جو سونے چاندی سے بنا ہوگا، اس میں ہیرے موتی یاقوت لگے ہوئے ہوں گے۔ ایک چھوٹے سے موتی کو نکال کے زمین پہ رکھو تو زمین سے آسمان تک دنیا میں روشنی پھیل جائے گی، ایسا خوبصورت وہ اس کا تخت ہوگا۔ اس کو بٹھائیں گے۔ ابھی 80,000 سرونٹ ہیں، ہر ایک کے ہاتھ میں گلاس ہوگا، دوسرے ہاتھ میں ڈش ہوگی، 80,000 ڈشز، 80,000 ڈرنکس، ہر ڈرنک الگ ہوگا۔ تو اس کو کھلائیں گے آقا آپ آئیں جہنم سے، آپ کو بھوک بھی ہوگی پیاس بھی ہوگی، لیجئے یہ 80,000 ڈشز ساری کھا جائے گا، 80,000 ڈرنکس سارے پی جائے گا، نہ کھانے کا مزہ ختم ہوگا نہ پینے کا مزہ۔ دنیا میں کھا لو تو پیا نہیں جاتا، پی لو تو کھایا نہیں جاتا۔ آپ کا روزہ ٹھنڈا ہے، ہمارا گرم تھا، تو افطاری کے وقت کھانا سوچتا ہی نہیں تھا، پانی دے دو، لسی دے دو، ڈرنک دے دو، روح افزا دے دو، جام شیریں دے دو۔ اچھا وہ پی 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 یہاں ہو جاتے تھے، پھر کھایا نہیں کچھ جاتا تھا۔ تو یہ 80,000 ڈشز غڑپ غڑپ غڑپ، اور 80,000 ڈرنکس شڑپ شڑپ شڑپ، سب اندر۔ اور ایک عجب بات، ہر لقمے کی لذت پہلے سے زیادہ، ہر گھونٹ کی لذت پہلے سے زیادہ۔ ادھر نہ کھاؤ تب مصیبت، زیادہ کھاؤ تب مصیبت، زیادہ پی لو تب مصیبت، تھوڑا پیو تب مصیبت۔ تو مصیبت خانہ ہی ہے، کھاتے جاؤ لذت بڑھ رہی ہے، پیتے جاؤ لذت بڑھ رہی ہے، نہ پیشاب کا ڈر، نہ پکانے کا ڈر، نہ بیماری کا ڈر، نہ چورن لاؤ بھائی اب 7 اپ پیو بھائی۔ جب یہ سارا کھا پی لے گا تو اس کے سرونٹ کہیں گے سر اب آپ اپنی بیگم سے ملاقات کریں، اور وہ یوں غائب ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں کہ یہ گئے وہ گئے وہ گئے وہ گئے، ان کو جاتے جاتے بھی 10 منٹ لگ جائیں، نہیں، وہ یوں غائب ہو جائیں گے، اتنی تیزی سے غائب ہو جائیں گے۔ تو سامنے اس کو جنت نظر آ رہی، لیکن پردہ ہے، وہ پردہ بھی اس طرح بنا ہوا ہے کہ پتہ نہیں چلتا پردہ ہے یا کوئی سین ہے۔ تو ایک دم پردہ ہلے گا ایسے، یہ تو پردہ ہے، یہ ہل کیوں رہا ہے؟ تو وہ یہ اس طرح ہلے گا، اس طرح، اور یہ سامنے پردہ ہے نا، تو اس طرح جب وہ ہٹے گا تو سب سے پہلے اس کو اس کی بیوی کا چہرہ اللہ دکھا گیا۔ جب اس پہ نظر پڑے گی نا تو وہ وہیں سٹن، نہ ادھر دیکھے گا نہ ادھر دیکھے گا، نہ یوں کرے گا نہ یوں کرے گا۔ جس نے دوزخ کے کالے کالے فرشتے دیکھے اب حور کو دیکھ رہا ہے تو پاگل نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ تو دیکھی جا رہا ہے، کتنی دیر دیکھے گا؟ ہائے ہائے، اللہ کی قسم اس دھوکے سے اپنے اس دامن کو پا کر رکھو، اللہ ایسی بیویاں تمہارے لیے تیار کر کے بیٹھا ہو۔ اس پہ زنا کے چھینٹے نہ پڑنے دو، اپنے پیٹ میں شراب کو نہ جانے دو، اللہ اپنے ہاتھوں سے تمہیں پلانے والا ہے، اور اللہ اپنی قدرت سے تمہیں ایسی خوبصورت بیویاں دینے والا ہے۔ میرے نبی نے یہ دیکھو، یہ میں نے پانی میں انگلی ڈال کے یہ کیا ہے، اب آپ کو اس پانی اوپر لگا ہوا ہے لیکن اتنا نہیں کہ گر جائے، اس کو عربی میں کہتے ہیں بلل، اس کو عرب بلل۔ میرے نبی کا فرمان ہے پانی میں انگلی ڈبو کر آسمان پہ بیٹھ کر یوں نیچے کر دو تو اس کی یہ جو پانی کی تری لگی ہوئی ہے اس سے پوری کائنات خوشبودار ہو جائے گی۔ سادہ پانی تو دودھ اور شہد اور شراب، پھر کہیں پلانے والے خود ہیں جنت والے۔ اللہ تعالیٰ یوں فرما رہا ہے یشربون من کاس کان مزاجها کافورا
اٹھائیں گے اور ڈالیں گے اور پیئیں گے، بوفے سسٹم، آپے کھاؤ۔ ہیں ان کے بھی نوکر، لیکن اللہ تعالیٰ 3 درجے دکھانا چاہتا ہے، 3 یہاں شراب چھوڑ، دیکھ تجھے اللہ دینے والا کیا ہے۔ ایک نیچے درجہ ہے، وہ کیا ہے کہ خود ڈالو اور پیو، پلانے والے ان کو بھی نوکر ہوں گے، لیکن ان کا نیچے کا درجہ بتانے کے لیے اللہ فرق کر رہا ہے کہ وہ ڈالیں گے اور خود پیئیں گے۔ ایک اس سے اوپر درجہ ہے، وہ یسقون فیہا کاسا کان مزاجھا زنجبیلا، ان کو زنجبیل کی شراب پلائی جائے گی، وہ خود نہیں ڈالیں گے، نوکر پیش کریں گے، جنت کی لڑکی پیش کرے گی اور اس کی ایمان والی بیوی پیش کرے گی، فرشتے پیش کریں گے۔ جنت کی لڑکی جب اس کو شراب کا پیالہ پیش کرنے آئے گی، اس کے جسم پہ 100 جوڑے ہوں گے، 100 جوڑوں میں جسم سارا شیشے کی طرح نظر آئے گا، اور ایک قدم جب وہ رکھتی ہے، ایک قدم میں 1,00,000 نخرہ اپنے خامد کو دکھاتی ہے، 1,00,000 انداز بدلتی ہے ایک قدم میں۔ بڈھے بھی خوش ہو رہے ہیں۔ اور میرے نبی نے فرمایا بے ای بنان تو آتی ہے، کن ہاتھوں سے تیرے ہاتھوں میں جام آئے گا، کہ لو ان بنانا من بنانها بدا لغلب ضوءه ضوء الشمس كما يغلب ضوء الشمس ضوء النجوم۔ میں قربان یا رسول اللہ، میں قربان یا رسول اللہ، میں قربان یا رسول اللہ۔ کیا علم دے کر گئے اپنی امت کو، کیا روشن راستہ دکھا کے گئے اپنی امت کو۔ فرمایا جن ہاتھوں سے وہ تمہیں پیش کرے گی جام، انگلی کا یہ فنگر ٹپ، صرف فنگر ٹپ، باقی کے اوپر کپڑا ہو، فنگر ٹپ سورج کو ایسے دکھا دے تو سورج اس کے سامنے نظر نہیں آئے گا۔ کیا چیز ہے تو چہرہ کیا ہوگا۔ اور جنت کی عورت کا جو ہائٹ ہے وہ 5 فٹ نہیں ہے ہماری طرح، وہ 130 فٹ ہے۔ اب اگر ہم چلے گئے 5 فٹ کی جنت میں تو ہمیں تو جیب میں ڈال لے گی، اور اس کے 100 جوڑے 100 جیبیں۔ اب ایک جیب میں ڈال کے بھول جائے کون سی جیب میں ڈالا تھا، تو مولوی یونس سوچ رہا ہوگا میں کہاں سے نکلوں، بیگم کو کدھر سے پکاروں۔ ہمارا جو اصل قد ہے وہ 130 فٹ تھا، اما حوا ابا آدم 130 تھے، تو جنت میں جاتے ہوئے اللہ ہم سب کو 130 کر دے گا۔ یہ تو پیسج آف ٹائم نے ہمیں چھوٹا کر دیا، ایسے جیسے کسی چیز کو تراشتے ہیں تو وہ چھوٹی ہوتے ہم 130 سے آ گئے 5، 5.25، 5.5 پر۔ تو ود دا پیسج آف ٹائم ہم 10,000 سال کا تراشیدہ انسان ہے، تو وہ یہ قدا بچا، اللہ واپس 130 پہ کرے گا۔ 130 داڑھی نہیں ہوگی جنت میں، داڑھی نہیں، جنہوں نے یہاں رکھی ان کی تو نہیں، جنہوں نے نہیں رکھی انہوں نے رکھنی پائے گی تو پتہ کوئی نہیں، جنت میں داڑھی نہیں ہوگی۔ اب یاد سرخ و سفید، امرد داڑھی نہیں، اجرد جسم پہ بال نہیں، سر کے بال، بھووں کے بال، پلکوں کے بال، اور ہلکی ہلکی مونچھوں کے بال، جعاد گھنگریالے، نیم گھنگریالے بال، مکحلین آنکھوں میں سرما بغیر سرما لگائے ہوئے۔ قامت آدم علیہ السلام کا قد، یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال، داؤد علیہ السلام کی شیریں زباں، ایوب علیہ السلام کا صابر دل، عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 33 سال، 33 کروڑ سال کے بعد بھی 33 سال، اور 33 بلین ٹریلین سال کے بعد بھی 33 سال، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلی اخلاق، آپ کے اخلاق، یہ 6 نبیوں کی صفتیں دے کر اللہ جنت میں اتارے گا۔ تو جو دوسرا درجہ ہے وہاں ہے پلایا جا رہا۔ ہاں اب آپ کو وی وی آئی پی بتاؤں، وی وی آئی پی، اس میں سارے ریڈیو والے ہوں گے، چھاپڑیوں والے ہوں گے، اکثر غریب لوگ ہوں گے۔ اللہ کا جو وی وی آئی پی ہے نا، وہ سارے غریب لوگ ہوں گے۔ آپ نے فرمایا میں جنت میں جاؤں گا اور میرے ساتھ سب سے پہلے میری امت کے غریب لوگ جائیں گے۔ اور آپ کو ایک عجب حدیث سنوں، مجھے اچانک یاد آ گئی۔ آپ نے فرمایا جب میں جنت میں جاؤں گا تو میرے ساتھ میری امت کے غریب لوگ ہوں گے، تو میں دیکھوں گا کچھ عورتیں ایک طرف سے آئیں گی اور مجھ سے آگے چلی جائیں گی، تو میں ان سے پوچھوں گا تم کون ہو میری امت میں سے، اپنے نبی سے بھی آگے جا رہی ہو، کون ہو؟ وہ کہیں گی یا رسول اللہ ہم آپ کی وہ بیٹیاں ہیں جو جوانی میں بیوہ ہو گئیں اور بچوں کی خاطر دوسری شادی نہ کی، ہم وہ ہیں۔ اس صبر پر میرے نبی نے کہا کہ وہ مجھ سے بھی آگے جا رہی ہوں گی۔ تو وی وی آئی پی درجہ کیا ہے؟ وَسَقَاهُمْ
रब्बुहुम शराबन तहूरा, वहां रब खुद पिला रहा हो। वहां पिलाने वाला अल्लाह होगा, अल्लाह, वहां पिलाने वाला अल्लाह होगा। जन्नत मिल जाने के बाद भी ये खला होगा। जब अल्लाह अपना पर्दा हटाएगा और अपना दीदार कराएगा तो तब जाकर वो दिल और सीना भरेगा। जब अल्लाह को देखेंगे ना, हाँ, सबसे पहला टाइटल अल्लाह क्या देगा? यहाँ अंबिया बैठे हैं, शुहदा बैठे हैं, उलमा बैठे हैं, सूफिया बैठे हैं, नमाजी बैठे हैं, हाजी बैठे हैं, उम्र वाले बैठे हैं, हज वाले बैठे हैं, ज़कात वाले बैठे, सब नेक लोग ही बैठे हैं, नेक मर्द औरत बैठे हैं। लेकिन अल्लाह किस सिफत से हमें पुकारेगा? मरहबा बिस्सादिकीन, मरहबा मेरे सच्चे बंदे। सच अल्लाह को इतना पसंद है कि उस दिन अल्लाह जब पुकारेगा तो सादिकीन के साथ, उलमा के साथ नहीं, शुहदा के साथ। शुहदा बंदे, उलमा बंदे, सूफिया बंदे, तहज्जुद गुजार बंदे, सब इस सिफात वाले हैं। लेकिन अल्लाह उनकी एक सिफत को लेकर कहेगा, मरहबा मेरे सच्चे बंदे। तो जब अल्लाह को देखेंगे ना तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, मेरे वादे पूरे हो गए? कहा जी पूरे हो गए। कहा अच्छा अब इससे बड़ी चीज दे दूं जो दिया है? कहा जी क्या? कहा जाओ मैं राजी हो गया, अब कभी नाराज नहीं हूं, अब कभी नाराज नहीं हूं। तो वो कहेंगे या अल्लाह, वो अल्लाह कहेगा मांगो मांगो मांगो, आज मैं तुम्हें देना चाहता हूं अपनी शान का। तो कहेंगे या अल्लाह, हम जोहानिसबर्ग में तेरी बंदगी तो करते थे पर ऐसी ना की जैसी करनी चाहिए थी। आज तुझे देख के पता चला है तो कितने हुस्न वाला है, जमाल वाला है, कमाल वाला है। जैसे हम दुनिया में तुझे सजदा करते थे ना नमाज में, आज हमें एक सजदे की इजाजत, पूरी नमाज नहीं, सिर्फ एक। कहूं तुम्हें यूं देख के अल्लाह अकबर करना चाहते और माथा जन्नत की जमीन पर टेकना चाहते। हाय हाय हाय, मेरा अल्लाह क्या कहेगा? मेरा अल्लाह कहेगा, मेरे बंदो, जोहानिसबर्ग में तुम मेरे बंदे थे, मैं तुम्हारा मालिक था, मैं लॉर्ड था, तुम स्लेव थे, मैं मालिक था, तुम गुलाम थे, तुम्हारे जिम्मे मेरी इबादत थी। तुम जन्नत में आ गए हो, मैं तुम्हारा होस्ट हूं, मैं तुम्हारा मेजबान हूं, तुम मेरे मेहमान हो और मेहमान से काम नहीं लिया जाता। कोई सजदा नहीं, जाओ मजे करो।